बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। मुत्तहिदा अरब इमारात के वज़ारत सेहत और रोकथाम ने कोरोना वायरस के 492 नए मरीज़ों की सेहतयाबी की तस्दीक की है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस से सेहतयाब मरीज़ों की कुल तादाद 45,140 हो गई है। वज़ारत सेहत ने 401 नए केसेस का भी ऐलान किया है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस के कुल केसेस की तादाद 54,854 हो गई है। वज़ारत सेहत ने 2 मरीज़ की फौतगी का भी जिक्र किया है, जिससे मुल्क में कोरोना वायरस से अमवात की तादाद 333 हो गई है। मुल्क में मौजूदा केसों की तादाद कम होकर 9,381 हो गई। कोरोना वायरस के केसेस का जल्द पता लगाने और फैलाव को रोकने के लिए मुत्तहिदा अरब इमारात ने 18 ड्राइव थ्रू टेस्ट की सहूलियात खोली हैं, जो रोज़ाना सैकड़ों अफराद के टेस्ट बग़ैर किसी सेहत के कारकुनों के बराह रास्त स्क्रीनिंग कर सकती है। अबू धाबी पुलिस ने टायरों की क्वालिटी चेक करने के लिए गाड़ियों को रोकना शुरू कर दिया। एतवार के रोज़ ट्विटर पर शेयर की जाने वाली एक वीडियो में अबू धाबी पुलिस को टायरों के जायजे के लिए ड्राइवरों को रोकते हुए और टायर नाकिस होने की सूरत में ड्राइवरों की टायर तब्दील करवाने की याद दहानी करवाते हुए देखा जा सकता है। पुलिस ने ड्राइवरों को अच्छी क्वालिटी के टायर इस्तेमाल करने और इनकी एक्सपायरी की तारीख का ख्याल रखने का कहा है। पुलिस के मुताबिक टायर के फटने से ख़तरनाक हादसे का ख़तरा होता है। पिछली गर्मियों में टायर फटने से पेश आने वाले हादसे में 3 लोगों की जान गई थी और 2 ज़ख्मी हुए थे। इस दौरान 6,000 गाड़ियों के नाकिस टायरों के इस्तेमाल पर चालान किए गए थे। भारत से हवाई सफ़र महीनों बंदिश के बाद दोबारा शुरू। पहली परवाज़ आज सुबह 10 बजे शारजा एयरपोर्ट पहुंची। जहाज़ में भारत में फंसे इमाराती रिहायशी सवार थे। भारत से आज 3 जहाज़ मुत्तहिदा अरब इमारात के लिए रवाना होंगे। हवाई सफ़र से पहले तमाम मुसाफिरों ने ICA से इजाज़त की और कोरोना टेस्ट भी किया गया। कोरोना मनफी मुसाफिरों को जहाज़ में सफ़र की इजाज़त है। वंदे भारत मिशन आज से शुरू हो गया है, जो भारत में फंसे इमाराती रिहायशियों को मुत्तहिदा अरब इमारात पहुँचाएगा। तफसीलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब इमारात की एयरलाइंस ने भी आज से भारत के लिए परवाज़ों का ऐलान कर रखा है। दुबई में शेख ज़ायद रोड पर ट्रैफिक हादसे में 2 अफराद हलाक और 12 ज़ख्मी। पुलिस के मुताबिक ये हादसा इस वक्त पेश आया जब एक 14 मुसाफिरों को लेकर जाने वाली मिनी बस सड़क से उतर गई और सड़क के दाएं जानिब बनी सीमेंट की रुकावट से जा टकराई, जिसके बाद गाड़ी में आग भड़क उठी, जिसके नतीजे में 12 अफराद ज़ख्मी और 2 हलाक हो गए। दुबई ट्रैफिक पुलिस के डायरेक्टर ब्रिगेडियर सैफ मज़हर अल-मज़ूरी के मुताबिक जनरल डिपार्टमेंट ऑफ ऑपरेशन के कमांडर एंड कंट्रोल रूम को सुबह 8:30 बजे हादसे से मुतालिक इत्तला मौसूल हुई। उन्होंने हादसे की तफसीलात बताते हुए कहा कि मिनी बस सड़क से उतर गई और शेख ज़ायद रोड पर जुबैल अली की तरफ अलमीनारा पुल पर सीमेंट की एक रुकावट से टकरा गई और रुकावट से टकराने के बाद इसमें आग भड़क उठी। ब्रिगेडियर अल-मज़ूरी ने मज़ीद बताया कि हादसे की इत्तला मिलते ही हादसे की जगह को महफूज बनाने के लिए माहिरीन की एक टीम फौरी तौर पर रवाना कर दी गई और ट्रैफिक पुलिस की गश्त पर मामूर टीम ने जय वक़ूअ पर पहुंचकर ज़ख्मियों को राशिद हस्पताल मुंतकिल करने में मदद फराहम की। मुत्तहिदा अरब इमारात दफातर जाते हुए जुर्माना भी लग सकता है। सरकारी दफातर में 100% वर्कर्स की वापसी का ऐलान किया गया है, जबकि निजी दफातर में भी मुलाजमीन की वापसी शुरू कर दी गई है। दफ्तर जाते वक्त कुछ रहनुमा असूल मुतय्यन कर दिए गए हैं, जिन पर अमल दरामद मुमकिन बनाने के लिए खिलाफ वर्जी करने वालों पर जुर्माने का इतलाक होगा। अगर दफ्तर जाते हुए 3 से ज़्यादा अफराद चलते दिखाई दिए तो 3,000 दिरहम का जुर्माना आयद होगा। लिहाजा गाड़ी में लिफ्ट लेते वक्त भी ये बात जहन नशीन करें। दफातर और बाहर मुलाजमीन पर मास्क पहनना लाजमी होगा, ना पहना गया तो जुर्माना होगा। चेहरे और आंखों को हाथ लगाने से डॉक्टरों ने मना किया है, लिहाजा चेहरे और आंखों को हाथ ना लगाएं। समाजी फासले को यकीनी बनाएं। एयरलिफ्ट में समाजी फासलों की निशानदही की जाए। खिलाफ वर्जी करने वालों पर 5,000 दिरहम का जुर्माना आयद किया जाएगा। दफातर में अपने साथियों से हाथ मिलाने से इज्तनाब करें। कोशिश करें कि ना हाथ मिलाया जाए और ना गले लगा जाए। शारजा म्यूनसिपाल्टी 15 जुलाई से जुर्माने और टैक्स कैश में वसूल नहीं करेगी। एतवार के रोज़ शारजा के बल्दियाती हुकाम ने ऐलान किया है कि बल्दिया 15 जुलाई से जुर्माने और टैक्स कैश की सूरत में वसूल नहीं करेगी, बल्कि तमाम फ़ीसें तहसील सिस्टम के ज़रिए जमा की जाएगी। इसलिए सार्फिन को हिदायत की गई है कि वो बल्दिया के साथ अदायगियों के लिए दर्ज झैल तरीक़ों में से किसी एक का इस्तेमाल करें।
نمبر 1 تحصیل کارڈ، نمبر 2 ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ کا آن لائن یا POS کے ذریعے استعمال، نمبر 3 اماراتی شناختی کارڈ، نمبر 4 گوگل پے ایپل پے یا سیمسنگ پے وغیرہ یا بینک اکاؤنٹ سے ڈائریکٹ ادائیگی۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت کا ویزا اور شناختی کارڈ تجدید سے متعلق ایک اور بڑا اعلان سامنے آ گیا۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت نے 12 جولائی سے ویزا اور شناختی کارڈ تجدیدی عمل کو دوبارہ شروع کر دیا ہے۔ اس بارے میں وزارت کی طرف سے چند نئی ہدایات سامنے آئی ہیں۔ وزارت کا کہنا ہے کہ عوام سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنا ویزا اور شناختی کارڈ تجدیدی عمل آن لائن کروانے کی کوشش کریں۔ کورونا وبا کی وجہ سے دفاتر میں عوام کا لمبا ہجوم ہو رہا ہے، جو کہ صحت کے لیے مسائل کا سبب بن سکتا ہے۔ جن لوگوں کے ویزے ختم ہو چکے ہیں وہ مندرجہ ذیل شیڈول کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی شناختی دستاویزات کی تجدید کروا لیں۔ عوام سے یہ گزارش ہے کہ وزارت کی آن لائن سہولیات سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ ایمریٹس ایئر لائن نے شدید مالی بحران کے باعث ایک ہی دن میں 800 پائلٹس فارغ کر دیے۔ کورونا وبا کے باعث بحران کا شکار ایمریٹس ایئر لائن نے مزید 9000 ملازمین کو فارغ کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق ایمریٹس ایئر لائن نے کورونا وبا کی وجہ سے بحران کا شکار ہونے کے بعد عملے کو نوکریوں سے فارغ کرنے کا دوبارہ آغاز کر دیا ہے۔ انڈسٹری کے ایک سینئر ایگزیکٹو نے کہا ہے کہ A380 بیڑے کے 560 پائلٹس اور B777 طیاروں کے 240 پائلٹس کو نوکریوں سے نکال دیا گیا ہے۔ ایک اور ایگزیکٹو نے مزید کہا کہ بہت سے ہندوستانی پائلٹ بھی اپنی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تقریباً تمام ہندوستانی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ بہت کم لوگ باقی ہیں، یہاں تک کہ کمپنی میں 12 سے 15 سال سے کام کرنے والے سینئر پائلٹوں کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے۔ ولی عہد دبئی کا کاروباروں کی بحالی کے لیے 40 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کا امدادی پیکیج۔ امارات دبئی نے کورونا وائرس کے منفی معاشی اثرات سے نمٹنے میں مدد دینے اور کاروباروں کی بحالی کے لیے 1.5 ارب درہم یعنی 40 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کے نئے مالیاتی پیکیج کی منظوری دی ہے۔ دبئی کے ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد ال مکتوم نے اس پیکیج کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ کووڈ-19 کی وبا کے رد عمل میں تیسرا پیکیج ہے۔ اس کو ملا کر مجموعی طور پر 6 ارب 30 کروڑ درہم صرف کیے جائیں گے۔ شیخ حمدان نے اس مالیاتی پیکیج سے مستفید ہونے والوں کی فہرست بھی جاری کی ہے۔ ان میں تعلیمی ادارے بھی شامل ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ ہم نے جرمانوں کی تنسیخ کا فیصلہ کیا ہے اور نجی اسکولوں کو آئندہ دسمبر کے آخر تک تجارتی اور تعلیمی لائسنسوں کے اجراء اور تجدید کے لیے فیس میں استثناء دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ عید الاضحیٰ کی قربانی کے لیے ایپ کا استعمال کریں، دبئی میں گوشت گھر پہنچائیں۔ اس سال دبئی میں اپنی عید الاضحیٰ جانوروں کی قربانی پیش کرنے کا ایک زبردست طریقہ سامنے آیا ہے۔ ایک ایپ استعمال کریں اور گوشت کو گھر سے فراہم کریں۔ دبئی میونسپلٹی نے کہا ہے کہ جانوروں کی قربانی کی درخواستیں 4 ایپس کے ذریعے کی جا سکتی ہیں: المعاشی، ترکی، شباب الفریج اور دھابیہ الدار۔ یہ اس وقت سامنے آیا جب اتوار کے روز میونسپلٹی نے اعلان کیا تھا کہ عید الاضحیٰ کے احکامات حاصل کرنے کے لیے اس کے خاتمے کرنے والوں کو تیار کیا جا رہا ہے۔ کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سخت احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں گی۔ دبئی میں جانور ویٹرنری معائنے کے بعد جانور کی قربانی ہو سکے گی۔ رہائشیوں کے گھروں تک پہنچانے سے پہلے ایک ڈاکٹر پھر گوشت کا دوبارہ معائنہ کرے گا۔ اسلام کے 2 بڑے تہوار میں سے ایک عید الاضحیٰ اسلامی کیلنڈر کے آخری مہینے ذو الحجہ کی 10 تاریخ کو منایا جاتا ہے۔ اس میں حضرت ابراہیم کی اس قربانی کو یاد کیا جاتا ہے جس میں انہوں نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ عرب امارات ویزوں اور شناختی کارڈ کی مدت میں توسیع کے لیے درخواستوں کی وصولی شروع کر دی گئی۔ متحدہ عرب امارات زید المیعاد ویزے کی ازسر نو توسیع کے لیے درخواستیں وصول کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق UAE کی کابینہ نے فیصلہ کیا کہ جن افراد کے ویزے، ایمریٹس ID اور انٹری پرمٹ کی مدت ختم ہو گئی ہے، انہیں اس مدت میں مزید توسیع مل سکے گی۔ متحدہ عرب امارات نے کورونا وائرس کی وجہ سے عائد پابندیوں میں نرمی پیدا کرنے کے ویزوں میں توسیع سے متعلق درخواستیں وصول کرنے کا اعلان کیا۔ ایسے افراد جن کے ویزے اور ایمریٹس ID کارڈ مارچ اور اپریل میں زائد المیعاد ہونے کی وجہ سے غیر قانونی ہو گئے تھے، وہ اتوار 12 جولائی سے ازسر نو اجراء کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ ایسے افراد جن کے ویزے اور کارڈ مئی میں غیر قانونی ہو گئے ہیں،
وہ 11 اگست سے درخواستیں دے سکتے ہیں۔